साथियों, बस्ती के सरदार ने गिरे हुए दरख्त के नीचे गड्ढा खोदकर सोने के सिक्के डालकर जगह तो हमवार कर दी है, लेकिन वो बस्ती के लोगों को किस तरह और क्यों कर सबक सिखाएगा। इसके लिए देखते हैं कहानी काहिलों की बस्ती का पार्ट 2। सरदार ने अपनी जेब से सोने के चंद सिक्के निकालकर उस गड्ढे में रखे और फिर गड्ढे पर मट्टी डालकर जगह को हमवार कर दिया। जमीन बराबर हो चुकी थी और गड्ढा खुदने के आसार बाकी ना रहे थे। वो जिस तरह खामोशी से वहां आया था, उसी तरह छुपते छुपाते वापस अपने घर चला गया। सरदार ने सूरज की रोशनी फैलने तक इंतजार किया और फिर सुबह सूरज के तुलू होते ही अपने खिदमतगारों को हुक्म दिया कि बस्ती में मुनादी करने वाले शख्स को बुलाया जाए। खादिम हुक्म बजा लाए। सरदार ने मुनादी करने वाले शख्स को हुक्म दिया कि पूरी बस्ती में ऐलान करो कि बस्ती के तमाम लोग दोपहर को बाजार जाने वाले रास्ते पर जमा हों, जहां तूफान के आने से दरख्त गिर पड़ा है। जल्द ही पूरी बस्ती के लोगों तक ये पैगाम पहुंच गया। दोपहर होते ही बस्ती का हर शख्स, ख्वाह वो बच्चा हो या बड़ा, मर्द हो या औरत, जवान हो या बूढ़ा, तकरीबन सभी मुकर्ररा मुकाम पर मौजूद थे। इसी असना में सरदार भी आन पहुंचा और लोगों से मुखातिब होते हुए कहा, देखो लोगों, ये गिरा हुआ दरख्त कई रोज से रास्ते की रुकावट बना हुआ है, जिससे बाजार आने जाने वाला रास्ता मुकम्मल तौर पर बंद है और हर खास व आम को गुजरने में तकलीफ हो रही है। ऐसे में इंसान तो क्या, जानवर भी नहीं गुजर सकते। तो क्यों ना बस्ती के सब लोग मिलकर जोर लगाएं और दरख्त को रास्ते से हटाकर गुजरगाह साफ कर दें। अगर सब लोग मिलकर ये काम करेंगे तो ना तो ज्यादा मुशक्कत लगेगी और ना ज्यादा वक्त। तो आए हम सब मिलकर ये काम कर लेते हैं। सरदार ने बात खत्म करके सब लोगों पर निगाह डाली। उनमें से कोई एक भी आगे बढ़ने को तैयार ना था। सरदार को उनके इस रवैये पर शदीद अफसोस हुआ। इतने में एक किसान सरदार से कहने लगा, सरदार, ये दरख्त तूफान के आने से गिरा है। इसमें हमारा तो कोई कसूर नहीं कि हम अपनी जानों को इस मुशक्कत में डालें। इसको यहीं पड़ा रहने दो। अगली बार जब तूफान आएगा तो हवा के जोर से ये खुद ही एक तरफ खिसक जाएगा और बंद रास्ता खुल जाएगा। बस्ती के एक और शख्स ने भी किसान की बात की तायीद करते हुए कहा, हाँ, मेरा किसान भाई बिल्कुल ठीक बोल रहा है। ये एक बहुत भारी दरख्त है, कोई हल्की सी शाख तो नहीं। हम खुद को क्यों मुसीबत में डालें और इतने भारी दरख्त को हटाते हुए खुद को थका कर क्यों हलकान करें। एक तीसरा शख्स बोला, हम सब लोग कुछ अरसे से इस दरख्त को फलांग कर पार कर रहे हैं, तो ऐसा करते रहने में क्या खराबी है। जैसा चल रहा है वैसा ही चलने दें। अगर सब लोग इसको फलांग सकते हैं तो आइंदा भी करते रहें। सरदार लोगों की भांत भांत की बोलियां सुनकर गुस्से से पेचोताब खा रहा था। उसे बस्ती वालों की अजीब दलीलें और मंतक ताव दिला रही थीं। वो सबके जवाबात सुनकर नाखुश था और सोच रहा था कि इन बस्ती वालों पर ये मिसाल बिल्कुल सही सादिक आती है, ना काम के ना काज के, दुश्मन अनाज के। सरदार को लगा कि ऐसे निकम्मे और कामचोर लोगों के साथ सर खपाने का क्या फायदा। मैं तो सबका भला चाह रहा था कि दरख्त की रुकावट रास्ते से हट जाए तो बस्ती वालों को बाजार तक रसाई आसान हो, और अगर ये खुद ही सुस्ती के मारे हुए हैं तो मैं भला इनकी क्या मदद कर सकता हूं।
تو ٹھیک ہے، یہ تکلیف میں مبتلا رہیں۔ اگر یہ اپنی مدد خود نہیں کریں گے تو کوئی ان کی مدد نہیں کرے گا۔ میں بھی اپنا وقت کیوں ضائع کروں؟ مجھے ان لوگوں کو ان کے حال پر چھوڑ کر واپس چلے جانا چاہیے۔ ابھی وہ واپس جانے کے لیے مڑا ہی تھا کہ ایک دبلا پتلا نحیف شخص سردار کی طرف بڑھا اور بولا، میرا نام دامی ہے سردار، میں ساتھ والی بستی سے آیا ہوں۔ مجھے آپ کی بستی کے بازار سے کچھ اشیاء خریدنا تھیں، لیکن یہاں پہنچ کر بازار جانے کا راستہ نہ پا کر رک گیا ہوں، اور یہاں کھڑے رہ کر میں نے آپ کی پوری بات بھی سنی ہے جو آپ اپنی بستی کے لوگوں کو بتا رہے تھے۔ میں اگرچہ بہت طاقتور انسان تو نہیں ہوں، لیکن جس قدر ممکن ہو میں آپ کی مدد کرنے کو تیار ہوں۔ اتنا کہہ کر اس نحیف و نزار شخص نے دائیں بائیں دیکھا کہ شاید اس کام میں لوگ آگے بڑھ کر اس کے ساتھ مل کر درخت ہٹائیں گے، مگر کوئی بھی اپنی جگہ سے ہلنے کو تیار نہ تھا۔ اسے حیرت ہوئی اور بات کچھ اس کی سمجھ میں آئی۔ اس نے انتظار میں مزید وقت ضائع نہ کیا اور خود اکیلے ہی گرے ہوئے درخت کی سوکھی شاخوں کو توڑ توڑ کر درخت سے علیحدہ کرنا شروع کر دیا۔ چونکہ درخت کافی دنوں سے زمین سے اکھڑ کر گر گیا تھا، لہذا اس کی ٹہنیاں، شاخیں اور پتے سب سوکھ گئے تھے۔ اس وجہ سے اس دبلے پتلے شخص کو شاخوں کو توڑنے میں زیادہ دقت نہ ہو رہی تھی۔ اس کے ارد گرد بستی کے لوگ کھڑے بڑی دلچسپی سے اس کو کام کرتا ہوا دیکھ رہے تھے، لیکن کوئی بھی اس کی مدد کو نہ آیا، حتیٰ کہ کچھ نے تو اس کا مذاق بھی اڑایا کہ دامی، اپنی حالت دیکھ، تمہارا بدن بھی کسی سوکھی پتلی شاخ کی طرح ہے، تم بھلا اتنا بڑا کام کیسے کر سکتے ہو؟ ہاں، اگر بہت شوق ہو رہا ہے تو ضرور کرو اور اکیلے ہی کرو۔ سردار بھی سن رہا تھا اور لوگوں کو دیکھ رہا تھا کہ کون اس غریب شخص کی مدد کرتا ہے، مگر سردار کو یہ دیکھ کر مایوسی ہوئی کہ اس کی بستی کا ایک بھی کاہل شخص کام کرنے کو تیار نہیں۔ سردار نے اپنے خدمت گاروں کو حکم دیا کہ وہ اس بھلے مانس شخص دامی کی مدد کریں اور درخت کو کھینچ کر راستے سے ہٹا کر ایک طرف کیا جائے تاکہ بازار آنے اور جانے کا راستہ کھل جائے۔ سردار کے خدمت گاروں نے اس کمزور شخص کے ساتھ مل کر زور لگایا اور کافی دیر کی تگ و دو کے بعد وہ سب درخت کو آخر کار گزرگاہ سے ہٹانے میں کامیاب ہو ہی گئے۔ درخت راستے سے ہٹ کر کنارے پر ہو گیا۔ جب کام مکمل ہو گیا تو دامی نے سردار سے اجازت چاہی۔ سردار بولا، دامی، میں تمہارا بہت شکر گزار ہوں۔ تم نے واقعی اس بستی کے لوگوں پر بہت بڑا احسان کیا ہے، لیکن جانے سے پہلے ایک چھوٹا سا کام اور کر دو، میں تمہیں زیادہ تکلیف نہیں دوں گا۔ دامی بولا، مجھے کوئی اعتراض نہیں سردار، مجھے آپ کا کام کر کے بے حد خوشی ہوگی، بتائیے میں کیا مدد کروں آپ کی؟ سردار نے ایک مخصوص مقام کی طرف اشارہ کیا اور کہا، دامی، یہ جگہ جہاں سے تم نے درخت کو ہٹایا ہے، برائے مہربانی اس جگہ کو کھود دو۔ مجھے یہ جگہ نرم اور عجیب محسوس ہو رہی ہے، میرا خیال ہے اس جگہ کو ہمیں ضرور کھود کر دیکھنا چاہیے۔ دامی کے پاس ایک چھوٹی سی کدال بھی تھی۔ سردار کی بات مکمل ہوتے ہی وہ اپنے کام میں جت گیا۔ یہ وہی مقام تھا جہاں صبح منہ اندھیرے سردار نے سونے کے سکے دفن کیے تھے۔ کہانی کاہلوں کی بستی کا پارٹ 3 دیکھیے اگلی ویڈیو میں۔ دوستو، آپ سے ریکویسٹ ہے ویڈیو کو لائک
اور اپنے فرینڈز کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔